अस्सलाम वालेकुम प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम पर काला जादू कोई कर देता है या हमारे साथ कुछ ऐसे मामले पेश आते हैं जो आज से पहले कभी हमारे साथ नहीं हुए होते हैं। तो हमें कई बार ऐसा लगता है कि शायद हम पर किसी ने काला जादू कर दिया है। तो ऐसा कौन सा तरीका है जिससे हम ये पता लगा सके कि हम पर काला जादू हुआ है या नहीं, और हम पे काला जादू किसने किया है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो बिना इस वीडियो को स्किप किए इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखें, और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करें, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा दे, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। अक्सर हमारे भाई हमारी बहनें बहुत परेशान होती है कि हम पर काला जादू हुआ है। तो परेशान इस वजह से होती है कि उन्हें लगता है कि किसी ने उनके ऊपर काला जादू करवा दिया है, इसीलिए उनकी ज़िंदगी में कई मसले खड़े हो चुके हैं। तो हम ये कैसे पता करें कि हम पर जादू करने वाला कौन है, यानी हम पर जादू किसने करवाया है, तो उसका पता कैसे लगाएं। तो आज यही हम जानेंगे। और देखा जाता है कि घरों में लड़ाइयाँ इस वजह से होती है, और हर बंदे की एक कोशिश होती है कि वो पता लगा सके कि हम पर किसने जादू किया है, और इस वजह से न जाने वो कितने बाबाओं के पास जाते हैं और अपना पैसा ज़ाया करते हैं, और उसका नतीजा कुछ नहीं निकलता। प्यारे दोस्तों, कुछ बातें हम आपको बताना चाहते हैं, क्योंकि इस चीज़ को जानने में बहुत सारी एहतियात ज़रूरी है। तो दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि शैतान हमारा खुला दुश्मन है, और उसका एक ही मकसद होता है कि आपस में लड़ाना, आपस में फूट डालना, दुश्मनी पैदा करना, झगड़ा फसाद करवाना। अब एक बंदे के ऊपर किसी जादूगर ने जिन्नात को भेजा है, और वो इस वजह से भेजा है कि उस बंदे की और उसकी बीवी के दरमियान में फूट डाल दी जाए, यानी झगड़ा, नाराजगी, दुश्मनी पैदा कर सके। और जब उस बंदे के अंदर जिन दाखिल होता है फिर मसले बढ़ जाते हैं, और फिर लोग किसी बाबाओं के पास जाते हैं, और वो बाबा कह देता है कि आपके ऊपर फला शख्स ने जादू कर दिया। कुछ लोग तो नाम भी लेते हैं कि आपकी फूफी ने जादू कर दिया, आपकी चाची ने जादू कर दिया। और आजकल तो ये बहुत चल रहा है कि बाबा जो होते हैं वो बताते नहीं हैं कि जादू करवाया किसने है, सिर्फ उसका हुलिया बताएंगे कि फला शख्स औरत है या आदमी है। अगर औरत है तो उसके बाल कितने लंबे हैं, उसका रंग कैसा है, तो फिर हम ऐसे शख्स के ऊपर शक कर बैठते हैं। जैसा कि वो बाबा ने बताया कि जादू करने वाली यानी जादू करवाने वाली कोई औरत है, वो उसके बाल लंबे हैं, उसका रंग काला है या गोरा है। तो देखे, हमारे रिलेशन में, हमारे खानदान के लोगों में ऐसी एक ना एक कोई औरत होती है जिसके बाल लंबे होते हैं, जिसका रंग गोरा होता है, या किसी का काला होता है। तो हम फौरन ही उसकी तरफ शक कर बैठते हैं और ये मान लेते हैं कि इसी ने किया होगा। जो जादूगर होता है वो अगर मियाँ बीवी में झगड़ा पैदा करना चाहता है या उनकी तलाक करवाना चाहता है, तो फिर एक दिन जिन्नात को भेज देता है, और वो जिन जिस्म में दाखिल होता और वो कहता है फुला फुला ने जादू करवाया है, तो वो जिन भी हुलिया बता देता है या बाज़ औकात नाम बता देता है। और देखे दोस्तों, जादूगर जो होता है वो जिन्नात को काबू करता है, ऐसा वो कहते हैं। लेकिन देखा जाए तो जिन्नात किसी के काबू में नहीं आते। जादूगर जब उसे कैद करता है तो उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है, यानी जादूगर और जिन्नात के बीच में एक मुआहदा तय होता है। वो कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद ही जिन्नात उस जादूगर के लिए काम करते हैं, और कॉन्ट्रैक्ट कुछ भी हो सकता है, और बाज़ औक़ात तो इतने गंदे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं कि हम यहाँ बयान भी नहीं कर सकते। और आपने देखा होगा जो ये जादू करते हैं इनके चेहरे पर कितनी लानत होती है, इनके चेहरे कैसे बिगड़े हुए होते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात ये याद रखें कि किसी जिन या शैतान की बात पर अमल नहीं करना। याद रखें, जिन्नात सच नहीं बोलते, शयातीन कभी सच नहीं बोलते। हम यहाँ शयातीन जिन्नातों की बात कर रहे हैं, और ये शयातीन हमेशा झूठ बोलते हैं ताकि आपके बीच में लड़ाई हो जाए, आपको लड़ाते हैं, दुश्मनी पैदा करते हैं, आपको शक में डाल देते हैं। और नुजूमी की तो बात से तो हमेशा बचना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सख्ती के साथ मना फरमाया है नुजूमी के पास जाने से। अब कैसे पता लगाए कि ये नुजूमी है या और कोई है? देखिए, आप कभी किसी के पास जाते हो तो सबसे पहले वो आपको आपके वालिदा का यानी आपकी माँ का नाम आपसे पूछेगा, फिर उसके बाद आपका नाम पूछेगा, फिर वो बताएगा कि फला ताबीज़ कहाँ दफन है, फला जादू किसने करवाया है। तो जो आपकी माँ का नाम आपसे पूछे तो वही नुजूमी है। हमारे प्यारे नबी
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو کبھی ایسے نہیں بتایا۔ کیا ان سے بھی بڑی کوئی ذات ہے؟ تو کیسے بتایا انہوں نے؟ اللہ تعالیٰ نے انہیں بتایا، فرشتوں کے ذریعے بتایا کہ میرے محبوب فلاں جگہ پر جادو ہے اور فلاں نے کیا ہے اور ایسے ایسے کیا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ نہیں کیا۔ کتنی دیر آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر یہ جادو کا اثر رہا، لیکن کیا ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسے آنکھیں بند کر کے کبھی نہیں بتایا کہ فرمایا کہ جاؤ وہاں سے جادو ہے، وہاں سے وہ نکال کے لاؤ، جہاں وہ دفن ہے وہاں سے وہ نکال کے لاؤ؟ ایسا کچھ نہیں کیا۔ تو ایسی باتوں پر ہمیں بالکل بھروسہ نہیں کرنا ہے۔ جو نجومی کہتا ہے، شیاطین کہتا ہے، ہمیں اپنا علاج کرنا ہے، ضرور کرنا ہے، لیکن قرآن اور حدیث کے ذریعے ہمیں اپنا علاج کرنا ہے۔ اور دیکھا جاتا ہے کہ مریض کو ہی نظر آتا ہے جادو کرنے والا، خواب میں آ جاتا ہے، یعنی جس پر جادو ہوا ہے اسی کو خواب میں جادو کرنے والا نظر آتا ہے۔ وہ کیسے نظر آتا ہے؟ کہ کسی نے اسے کچھ پڑھنے کے لیے بولا، یعنی کوئی بابا اس مریض کو بولتا ہے کہ یہ رات میں پڑھ کر سو جاؤ تو تمہارے خواب میں وہ آ جائے گا جس نے تم پر جادو کروایا ہے۔ تو وہ مریض وہ پڑھ لیتا ہے، پھر وہ سو جاتا ہے، پھر اسے خواب میں کوئی پھوپھی نظر آ گئی، اس کی چاچی نظر آ گئی، یا کوئی اس کا رشتہ دار نظر آ گیا، یعنی خواب میں وہ نظر آتا ہے جس نے جادو کیا ہے۔ کبھی کبھی جادوگر جو ہوتا ہے یا جنات جو ہوتے ہیں وہ مریض کی آنکھوں پر جادو کر دیتے ہیں، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آنکھوں پر جادو کیا گیا تھا اور اس وجہ سے انہیں رسیہ جو تھی وہ سانپ نظر آنے لگی تھی۔ تو مریض کی آنکھوں پر جادو کر کے کوئی بھی صورت، کوئی بھی شکل اس کے سامنے لائی جا سکتی ہے، اسی لیے ان باتوں پر بھی بالکل عمل نہیں کرنا چاہیے۔ جو بہترین طریقہ کار ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ سے رجوع۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں مدد مانگنی ہے کہ یا اللہ ہمارا دشمن کون ہے ہمیں سامنے دکھا۔ تو یہ بہترین طریقہ کار ہے۔ تہجد کے وقت اٹھنا، اللہ کے آگے گڑ گڑانا اور اس وقت ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی ہے، اور حاجت کی نفل پڑھ لے، اللہ سے دعا مانگے اور اللہ سے دعا کرے کہ اللہ مجھے وہ بندہ دکھا دے، اور اس وقت عمل یہ کرنا ہے، یعنی پڑھائی یہ کرنی ہے، تہجد کے وقت پڑھائی کرے، انشاءاللہ تعالی جو بھی بندہ ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ سب سے پہلے آپ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 32 ہے وہ 41 مرتبہ پڑھے، اور اس کے ساتھ آپ 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے، اور اس کے ساتھ آپ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات اور اس کے بعد 7 مرتبہ آخری 2 کل پڑھے۔ یہ ملا کر یہ ساری چیزیں پڑھ کے آپ نے اپنے سینے پر پھونک مارنی ہے اور سو جانا ہے، اور دعا کر کے سونا ہے کہ یا اللہ جو بھی بندہ ہے وہ سامنے آئے، اور جہاں پر جادو دفن ہے وہ بھی دیکھنا چاہتے ہو تو یہ دعا کرے کہ یا اللہ جہاں پر بھی جادو دفن ہے وہ جگہ بھی مجھے دکھا دے۔ پہلے دوستو چاہے تو آپ یہ عمل عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں یا پڑھ سکتے ہیں، یا آپ تہجد کے وقت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور دوستو تہجد کے وقت کیا ہوا عمل بالکل نشانے پر لگتا ہے۔ آپ چاہے کوئی بھی دعا کرے، کوئی بھی عمل کرے، کوئی بھی وظیفہ کرے، اگر وہ آپ تہجد کے وقت کرتے ہیں تو آپ کا عمل کامیاب ہو جائے گا، اور یہ والا آپ 7 دنوں تک کر لے، انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے 7 دنوں میں اللہ تعالیٰ آپ کو وہ بندہ بھی دکھا دے گا اور وہ جگہ بھی دکھا دے گا جہاں پر جادو دفن ہے، اور ایسے لوگوں کے باتوں میں نہ آ جائے جو آپ کے گھروں میں لڑائی پیدا کرے۔ اور جو بہترین طریقہ جو ہے وہ اللہ کے قرآن والا ہے، اور اللہ کی طرف سے رجوع کرنے سے اس بات کا حل ہو سکتا ہے۔ امید صرف اللہ سے رکھیے۔ میرے دوستو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہے اور آپ نے کچھ اس ویڈیو سے سیکھا ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کہنے سننے میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی یہ عمل پورے دل کے ساتھ کرے اللہ تعالیٰ اسے اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔